नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़द अफ़लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। हम्द व सलात के बाद सवालात जो होते हैं ना, सवाल को आधा इल्म कहा गया है। सवालात पूछने चाहिए, दीनी मामलात के अंदर सवालात करने चाहिए, और इल्म के नुक्ता नज़र से और अपने लिए आप अपनी मालूमात में इजाफ़े के लिए, अपनी तरबियत के लिए जब आप सवाल पूछते हैं तो एक बड़ी खूबसूरत बात है। इसलिए कि इल्म की जो मजालस होती हैं वो इतनी पसंदीदा मजालस हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद शरीफ में तशरीफ़ लाए थे तो एक तरफ ज़िक्र करने के लिए लोग बैठे थे, एक तरफ इल्म की बातें करने वाले बैठे थे। तो करीम महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया दोनों ही खैर पर हैं, लेकिन मुझे चूँकि अल्लाह ने मुअल्लिम बना के भेजा है, लिहाजा अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम इल्म वाली महफ़िल में तशरीफ़ फरमा हो गए। और इल्म की महफ़िल में एक घड़ी बैठना ये सारी रात की इबादत से बेहतर है। अपनी मालूमात में इजाफ़े के लिए इल्म हासिल करें, लेकिन फ़ुज़ूल सवालात से, बेमानी सवालात से, बेमकसद सवालात से दीन ने मना किया है। और इसलिए इल्म हासिल करना कि मैं उसके साथ जाहिलों पे रोब जमाऊँगा या उलमा से बहस करूँगा, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इस इरादे से इल्म हासिल करेगा उसे तो अल्लाह जन्नत की खुशबू भी अता नहीं करेगा। लग़वियात से, फजूलियात से अपने आप को बचाएं। कुरान मजीद ने कहा क़द अफ़लहल मुअमिनून, वो मोमिन कामयाब हो गए। अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो अपनी नमाज़ों में आजिज़ी करते हैं। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून, और वो लोग जो किसी बेहुदा बात की तरफ तवज्जो नहीं करते। वो चीज़ जो फजूल है उससे जो परहेज़ करते हैं, जो बचते हैं। तो हमारे यहाँ बाद लोग ऐसे हैं जो फजूल सवालात करते हैं, बेमानी सवालात करते हैं, उन बातों को छेड़ते हैं जिनको छेड़ने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है। और हमने देखा है कि वो फिर जब उन सवालात को छेड़ते हैं, ऐसी चीज़ों को निकाल के लाते हैं जिनकी अवामी सतह पर कोई ज़रूरत नहीं थी, और जब वो चीज़ें निखर कर के बाहर आती हैं तो कई दफ़ा वो अवाम में जाती हैं तो बाज़ कमज़ोर लोगों के लिए वो परेशानी का सबब भी बनती हैं। जिनको पहले से इल्म नहीं होता वो बेचारे उलझने लगते हैं, हालात तेज़ी से ख़राब होने की तरफ बढ़ने लगते हैं। करने का काम ये है कि सिर्फ वो बात जो हमारी ज़रूरत की है, वो चीज़ जिसकी हमें ज़रूरत है, उस पर तवज्जो की जाए और बाकी किसी किस्म का कोई फजूल सवाल न किया जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनेंगे आप, और आप यकीनन इस फरमान से इतना कुछ हासिल करेंगे, इतना कुछ हासिल करेंगे कि शायद किसी और तफसीर की, किसी और तफसील की, किसी और शरह की, किसी एक नुक्ते की भी गुंजाइश ना बचे। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं जिस काम में तुम्हें आज़ादी दूँ ना, मुझे छोड़े रखा करो, क्योंकि तुमसे पहले लोग अपने नबियों से ज़्यादा सवालात करने और ज़्यादा झगड़ने की वजह से हलाक हो गए थे। वो ज़्यादा सवालात करते थे, अंबिया से झगड़ा करते थे, बहस मुफासा करते थे, वो हलाक कर दिए गए। फरमाया मैं तुम्हें जिस काम से मना कर दूं, हुजूर फरमाते हैं उस काम को छोड़ दिया करो, और जिस काम के करने का हुक्म दूं जहां तक हो सके बजा लाया करो। लेकिन बहस मुबासा और फजूल सवालात, बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि जिनसे आप तवक्को ही नहीं कर सकते कि वो कोई सही सवाल करेंगे, कोई सही बैत छेड़ेंगे, वो कोई तरबियत का, इस्लाह का, खैर का काम करेंगे। वो कोई ना कोई उलझाव पैदा करके ख़बरों में रहना चाहते हैं। वो कोई ना कोई ऐसा सवाल छेड़ना चाहते हैं कि जिसके बारे में उनका ख्याल होता है जी मेरे सवाल का जवाब नहीं जी किसी को आया। कोई एक आध पहेली याद कर लेते हैं और फिर वो कहते हैं जी वो देखो जी मेरे तो सवाल का जवाब नहीं ना दिया। भाई आपका मकसद इल्म हासिल करना तो है नहीं, आपका मकसूद तो कोई ऐसी बात छेड़ना जिससे सामने को नीचा दिखाया जा सके, सामने को कमज़ोर किया जा सके, सामने वाले शख्स के बारे में लोगों के ज़हनों में बात बिठाई जा सके कि इसे मेरे सवाल का जवाब नहीं आया। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह बैठा करते थे तो बहुत सारे लोग आपसे सवालात करते तो एक आदमी चुप करके बैठा रहता,
بڑے شوق کے ساتھ ایک دن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے فرمایا میاں تم کوئی سوال نہیں کرتے؟ کہا حضور کر لوں؟ فرمایا کر لو۔ کہنے لگا روزہ کب افطار کرنا ہے؟ فرمایا جب سورج غروب ہو جائے۔ تو کہنے لگا اگر ساری رات سورج ہی غروب نہ ہو؟ تو امام صاحب فرمانے لگے بیٹے تو چپ ہی رہا کر، تیرا سوال نہ کرنا ہی بہتر ہے۔ او خدا کے بندے، وہ کون سی رات ہے جو ساری رات بھی گزر جائے اور سورج غروب ہی نہ ہو؟ کہتا ہے اگر ساری رات سورج ہی غروب نہ ہو، وہ کون سی رات ہوئی جس میں رات ساری گزر گئی اور سورج ابھی غروب نہیں ہوا؟ تو یہ کیسا بے معنی اور فضول سوال تم نے چھیڑ دیا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے نا ایک دن یہ حدیث آپ کو مسلم شریف میں ملے گی، کثرت سے صحابہ نے سوالات کیے تو حضور کے چہرے پر نا ناراضگی کے آثار آئے۔ حضور زمین پہ بیٹھے تھے، منبر پہ بیٹھ گئے۔ مجھے بتائیے حضور سے زیادہ کون ہے جو لوگوں کو علم دے گا؟ اس سے بڑا خزانہ کائنات میں کہیں ہے؟ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ۔ لیکن کثرت سوالات اور پھر سوال پہ سوال، حضور ناراض ہو گئے، منبر پہ تشریف فرما ہوئے، فرمایا پوچھو جو پوچھنا ہے۔ تو حضرت سیدنا عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ میرا باپ کون ہے؟ فرمایا حذافہ۔ تو ایک شخص نے پھر سوال کیا، بلکہ دو لوگوں نے، یا رسول اللہ ہمارا باپ کون ہے؟ فرمایا جس کی طرف تم منسوب ہو وہی تمہارا باپ ہے۔ پھر ایک اور شخص کھڑا ہوا، حضور میں جنت میں جاؤں گا یا جہنم میں؟ حضور نے فرمایا تیرے لیے دوزخ کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اب جب سرکار کے چہرے پہ جلال دیکھا کہ حضور جلال میں فرما رہے ہیں پوچھو، تو لوگ خاموش ہو گئے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں غضب سے ان کے خدا بچائے، نور باری جلال میں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیفیت دیکھی تو اپنی یہ کوہنیاں زمین پہ رکھ دی اور ہاتھ باندھ دیے، کہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبسیدنا ومولانا محمد نبی ورسولا۔ کہنے لگے سونے ہمیں معاف کر دیں، ہم اللہ کے رب ہونے پہ بڑے ہی راضی ہیں، اسلام کے دین ہونے پہ بڑے راضی ہیں، اور ہم بڑے راضی ہیں کہ اللہ نے آپ کو ہمارا نبی اور رسول بنایا۔ حضور بڑے راضی ہیں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سن کے حضور نے فرمایا عمر بیٹھ جاؤ، اللہ تم پہ رحم کرے اور اللہ تمہیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آپ اور میں یہ غور کریں کہ ضرورت کا سوال ضرور پوچھیں، یہ تو بڑی خیر والی بات ہے، لیکن اگر ہمیں پتہ ہے کہ ہم جو بات کر رہے ہیں وہ فضول ہے، اور ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ٹیسٹر لگانے کے لیے کر رہے ہیں، ہم جو بات کر رہے ہیں وہ دوسرے کا علم چیک کرنے کے لیے، اس کی حیثیت چیک کرنے کے لیے کر رہے ہیں، تو اس کی ہمیں دین اجازت نہیں دیتا۔ آپ سوال کریں گے لیکن آپ بحث مباحثہ الجھاؤ۔ آج کیا ہو رہا ہے؟ امت مسلمہ کیا کر رہی ہے؟ چاروں جانب آپ دیکھ لیں، ان باتوں پہ بھی بحث ہے جن کی کوئی ضرورت نہیں تھی، ان باتوں پہ بھی بحث ہے جن کو ہمارے بزرگوں نے طے کر دیا تھا، طے کر کے رکھ دیا تھا۔ ایک حدیث سن لیں اور میں بات کو ختم کروں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نہ کیلو کال سے، مال ضائع کرنے سے اور زیادہ سوالات کرنے سے منع کیا۔ ان تین چیزوں سے بچیں، یہ بخاری میں موجود ہے۔ تین چیزوں سے بچیں، کثرت سے بحث کرنا اور اس جگہ مال ضائع کرنا جہاں لگانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، اور بلا وجہ سوالات کرنا۔ علم سیکھنے کے لیے کرنا خیر کی بات ہے، لیکن فضول سوالات کرنا، ان تین چیزوں سے حضور نے ہمیں منع کیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حسین دین کو حسین طریقے سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب